बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल है जिसका उन्वान है अच्छा जी। ये वीडियो पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जानिब से बनाई गई है ताकि लोगों के अंदर मुहिब्बुल वतनी और उनकी स्पिरिट को हाई कर सकें। इस वक्त पाक अफ़गान जंग चल रही है और मुझे कोई इतनी ज़्यादा एम्बेरसमेंट हो रही है, इतनी ज़्यादा शर्म महसूस हो रही है कि हम क्या पैगाम दे रहे हैं दुनिया वालों को। पूरी दुनिया में हमारा मजाक उड़ाया जा रहा है। आप अफ़गानियों को ये कह रहे हैं कि वो नान बनाने वाले हमसे क्या जंग लड़ेंगे और उनके पास कोई एयर फोर्स नहीं है, और उसके बाद वो एक लड़की आती है, वो कहती है अच्छा जी। इतनी कोई पैथेटिक किस्म की आप समझ लें स्क्रिप्ट थी, इतनी कोई गंदी एक्टिंग थी, क्रिंज कंटेंट था। इससे अच्छा था आप चाँद फ़तेह अली ख़ान को बुलाते, वो इससे बेहतर गा भी लेता, कुछ लोग इन्जॉय भी कर लेते, वो भी इससे बेहतर था। तो इतनी ज़्यादा मुझे कुछ शर्म महसूस हुई है। मेरा पहले तो पाकिस्तानियों से ये पैगाम है कि ये जो वीडियो बनाई गई है पाकिस्तान गवर्नमेंट की जानिब से, और अता तारड़ वो बेगैरत इंसान रीट्वीट भी कर रहा है और बड़ा खुश हो रहा है कि पाकिस्तान की जो यूथ है वो कितनी ज़्यादा समझदार है जंग के हवाले से, और वो कितनी ज़्यादा मुहिब्बुल वतन है और पेट्रियाटिक है। और मैं यही कहूँगा पाकिस्तानियों से कि इस वीडियो को ज़रा भी शेयर ना करें, और जिन्होंने ये वीडियो बनाई है, जिन्होंने एक्टिंग की है, आज से 10 साल बाद वो शर्म महसूस करेंगे अगर उनके अंदर शऊर हुआ तो। खैर शऊर तो है ही नहीं, शऊर होता तो ये वीडियो बनाते ही ना, इस वीडियो में एक्टिंग करने के लिए वो हाँ ही ना करते। इतनी कोई गंदी वीडियो बनाई है, और मैं कहता हूँ इससे पहले मैं अंधा क्यों नहीं हो गया हूँ, इतनी कोई गंदी वीडियो थी। आप भी सोशल मीडिया पर देख सकते हैं। और ये पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जंग के हवाले से बनाई गई है कि इंडिया के पास आप प्रॉक्सी हैं उनके, और उसके बाद आप आगे कुछ कर नहीं सकते, आपकी एयर फोर्स नहीं है, ये नान बनाने वाले हमसे क्या जंग लड़ेंगे। आपको अगर मैं हकीकत की बात बताऊं तो आपसे ज़्यादा जंगें लड़ी हैं उन्होंने, 40 साल तक उन्होंने जंग लड़ी है, और दुनिया की जो दो बड़ी ताकतें हैं वो उनके सामने सस्टेन नहीं कर सकी। और ये फैक्ट्स बता रहा हूँ मैं आपको। इसका यह मतलब नहीं है कि मैं मुहिब्बुल वतन नहीं हूँ, मुझे पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं है, मुझे शायद आपसे ज़्यादा मोहब्बत हो, लेकिन जो फैक्ट्स हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि पाकिस्तान से ज़्यादा उन्होंने जंगें लड़ी है। गोरिल्ला वार में उनको कोई मुकाबला नहीं है। रशिया और अमेरिका जैसी ताकतें उनके सामने टिक नहीं सकी हैं, वो सस्टेन नहीं कर सकी हैं, पूरी कोशिश की गई है उनकी जानिब से। तो आप किस खैत की मूली हैं? आपने कौन सी फतवात की हैं? आपने कौन सी जंगें लड़ी हैं? आपने कौन सी जंग जीती है? आप मुझे ये पहले बताएं। आपने कोई ऐसा कौन सा हीरो पैदा किया है जिसे हम फ़ख्र से कह सकें कि इसने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, जिसने जंगें लड़ी हैं? हकीकत में अफ़गानिस्तान की सरज़मीन भरी पड़ी है उनके नामों से। शेर शाह सूरी का आप नाम ले लें, जमालुद्दीन अफ़गानी, इतने बड़े बड़े नाम हैं कि आपकी सोच दंग रह जाए। हिंदुस्तान पूरे में कब्ज़ा किया था शेर शाह सूरी ने, बहुत बड़े बड़े नाम हैं अफ़गानिस्तान की सरज़मीन में, जंगजू तो पैदा ही वहाँ हुए हैं। और ये मैं आपको फैक्ट्स बता रहा हूँ। इस वक्त बेशक हमारी फ़ौज कितनी ज़्यादा एडवांस क्यों ना हो, टेक्नोलॉजी में आगे क्यों ना हो, कंपैरिजन नहीं किया जा सकता हमारी फ़ौज का और अफ़गानिस्तान की फ़ौज का, क्योंकि हमारी दुनिया की जो 5 अकॉर्डिंग टू आवर फोर्सेस ताकतवर तरीन जो फोर्सेस हैं उनमें से एक है, और दुनिया की अमीर तरीन भी, मैं कहूँगा सबसे ही अमीर है इनका, क्योंकि हमारा जो सबसे ज़्यादा बजट जाता है वो डिफेंस पे ही जाता है। और पाकिस्तानी अवाम के लिए तो खैर वैसे भी कुछ बचते ही नहीं है, सबसे बड़े रियल एस्टेट डेवलपर्स भी हैं ये। और इस तरह का कंटेंट आप फैला रहे हैं, आपको ज़रा भी शर्म महसूस नहीं हुई? आपको ज़रा भी शर्म नहीं आती? इस तरह की कोई स्क्रिप्ट लिखता है, इतना कोई क्रिंज कंटेंट था कि हर पाकिस्तानी इस वक्त आई थिंक जो भी शऊर रखने वाला बंदा है उसे एम्बेरसमेंट हुई होगी, उसे शर्म महसूस हुई होगी। और मैं भी उनको यही पैगाम दूंगा कि इस पैगाम को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ कि इस वीडियो को शेयर करने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। ये जिस तरह का कंटेंट फैलाया जा रहा है और आप अफ़गानियों को कह रहे हैं, उनके आगे बड़ी ताकतें सर्वाइव नहीं कर सकी हैं। और हलाल कमाने वाले वो चाहे नान बना के कमाएँ, रोज़ी हलाल की होनी चाहिए, ये फ़र्क नहीं पड़ता कि वो किस पैसे से पैसे कमा रहे हैं। आपसे बहरहाल फिर भी वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हैं, उनके अंदर ज़्यादा गैरत है, आपसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं, आपसे ज़्यादा गैरतमंद हैं, और एक उनकी ज़िंदगी का एक है डिसिप्लिन है, रूल्स हैं। पाकिस्तान के अंदर क्या है आप मुझे ये बताएं। मैं उनकी नेशन की बात कर रहा हूँ, तालिबान की बात नहीं कर रहा, उनकी गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, क्योंकि पाकिस्तान के भी जो लोग हैं ज़्यादातर, उनको अफ़गान के जो उनकी जो यूथ है उनसे कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। ये मसला पॉलिटिकल है, ये सियासी मसला है, ये टेबल टॉक के थ्रू आप इसे हल कर सकते हैं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट बैठे, अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट साथ मिल के बैठे, और दहशतगर्दी का ये कोई सोल्यूशन निकाल सकें मिलकर बैठ के। और इमरान खान साहब ने इससे पहले ये कहा है कि अफ़गानिस्तान के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए, वो ख़ुद गए भी थे अफ़गानिस्तान। दहशतगर्दी का सबसे अच्छा हल यही है कि हमारे अफ़गानिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर ही दहशतगर्दी हो रही है, वहाँ नहीं हो रही, वहाँ भी दहशतगर्दी होती है, वहाँ भी धमाके होते हैं। हाल सिर्फ इतना है, अभी चाइना, टर्की और सऊदी अरब भी इसमें कूद पड़ा है। वो तो मुज़ाकरात करने की बात कर रहे हैं कि इन दोनों कंट्रीज़ के दरमियान मुज़ाकरात हों और जंग बिल्कुल ख़त्म हो।
اور ایک طرف سے ہمارے سوشل میڈیا پر اس طرح کی ویڈیوز آ رہی ہیں، کچھ آپ تھوڑی سی شرم کر لیں، کچھ تھوڑی سی آپ غیرت پکڑ لیں، اور عطا تارڑ اسے ری ٹویٹ بھی کر رہا ہے، آپ کو ذرا بھی شرم نہیں آتی۔ مجھے سمجھ نہیں آتی یہ اسکرپٹ کس نے لکھی ہے۔ اتنے کوئی لو لیول انٹلیکچوئلز ہیں ہمارے پاکستان میں کہ اس طرح کی کوئی اسکرپٹ لکھتا ہے، اس طرح کوئی ایکٹنگ کرواتا ہے، اور سوشل میڈیا پر اس وقت وائرل ہے یہ ویڈیو، اور لوگ دیکھ رہے ہیں، شیئر بھی کر رہے ہیں، اور مجھے ایز اے پاکستانی بہت ہی زیادہ شرم محسوس ہو رہی ہے۔ مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگا کہ ہم چاہتے بھی نہیں ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کی جنگ ہو۔ یہ کچھ تھی، یہ جو عنوان تھا اچھا جی ویڈیو، اس حوالے سے میں نے بات کی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی اگر ہم تھوڑی بات کر لیں، ان کا بھی ایک پیغام آ گیا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان از ڈوئنگ اے ٹریفک جاب۔ اس وقت ان کی ایک پرانی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ کافی زیادہ وائرل ہو رہی ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ مجھے بگرام ایئر بیس واپس چاہیے۔ اس کے فوراً بعد ہی پاکستان نے ایئر سٹرائکس کرنا شروع کر دی تھی۔ پھر 4-5 دن پہلے پاکستان نے 7 ایئر سٹرائکس کی ہیں افغانستان کے اندر، جہاں پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے دہشت گردوں کے اڈوں کو ٹارگٹ کیا ہے، جبکہ افغانستان کی گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ انہوں نے ہمارے سویلینز کو مارا ہے، جس میں 20 سے زائد سویلینز کی جان چلی گئی ہے، ملبے کے نیچے وہ دب گئے ہیں۔ پھر ویسے بھی پاکستان کے اندر دہشت گردی جو کنٹرول ہو ہی نہیں رہی ہے۔ اسلام آباد کے اندر آپ دیکھ لیں دہشت گردی ہوئی ہے، بلوچستان کے اندر، KPK کے اندر، قبائلی اضلاع کے اندر۔ پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ یہ رد عمل ہے جو پاکستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، ہم نے صرف دہشت گردوں کے اڈوں کو ٹارگٹ کیا ہے۔ آپ نے ابھی تک انڈیا کو ٹارگٹ کیوں نہیں کیا، یہ میرا آپ سے سوال ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے انڈیا کا ہاتھ ہے، تو آپ انڈیا کو بھی تھوڑا سا، ادھر بھی 1-2 آپ نے راکٹ لانچر گرانے تھے، وہاں بھی آپ نے کچھ 2 میزائل گرانے تھے، کچھ 2 ڈرونز گرانے تھے، آپ نے ایسا کوئی کام بھی نہیں کیا۔ افغانیوں کو آپ مارنے پہ لگے ہوئے ہیں، اور ہم نہیں چاہتے کہ یہ جنگ آگے بڑھے، کشیدگی کی طرف جائے، شدت اختیار کرے۔ خطے میں ہم امن چاہتے ہیں، اور اس خطے میں امن لانے کے لیے ہمارے ملک کا جو وزیر اعظم ہے وہ نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کرتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو۔ ڈونلڈ ٹرمپ ابھی یہ جو پاکستان افغانستان کو مار رہا ہے، یا افغانستان پاکستان کو مار رہا ہے، دونوں طرف فائنینشیل بھی نقصان ہو رہا ہے، فائنینشلی بھی نقصان ہو رہا ہے، مالی جانی دونوں اطراف نقصان ہو رہا ہے، دونوں کی طرف جانے جا رہی ہیں۔ کل جو DGI صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، انہوں نے بھی کوٹ کیا کہ ہمارے 12 جوان شہید ہو گئے ہیں، 30 سے زائد زخمی ہیں، حالانکہ افغان گورنمنٹ کے اکارڈنگ انہوں نے 20 سے زائد جوان پاکستان کے مارے ہیں۔ تو آپ نمبر گننے پہ ہی لگے ہوئے ہیں، حالانکہ جنگ ہونی نہیں چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے، دونوں مسلم کنٹریز ہیں، اللہ کا نام لے کے بسم اللہ پڑھ کے ماہ رمضان کے اندر آپ ایک دوسرے کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں، اور یہ آپ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں دنیا کو کہ آپ کوئی باشعور قوم ہے، آپ کے اندر غیرت ہے۔ اس طرح نہیں ہوگا، اس طرح ملک نہیں چلے گا۔ جہاں اب میں آپ کو کیا بتاؤں، پاکستان کی ڈارک ہسٹری بڑی پڑی ہے، یہی ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ کے جرنیل ہیں ان سے، اور میں دوبارہ پیچھے جانا نہیں چاہتا۔ ہماری فورسز نے فلسطینیوں کو بھی مارا ہے، آپ کو بتاتا چلوں۔ ہماری فورسز نے پاکستان کے اندر خواتین کو سڑکوں میں گھسیٹا ہے۔ یہ عمر کوٹ میں ایک واقعہ کل پرسوں پیش آیا ہے، جس میں خاتون کو سڑکوں میں گھسیٹا ہے اور بات کو رفع دفع کر دیا ہے۔ کوہاٹ میں ایک ڈاکٹر کی جان چلے گئی، یہ گولی مار دی ہے۔ تو اس طرح کی بہت سارے چیزیں ہیں جو پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں، اور خواتین کی کوئی عزت نہیں کر رہا، مسجد کا کوئی تقدس کا خیال نہیں رکھ رہا، سانحہ مرید کیا ہوا، اینڈ دا لسٹ گوز آن۔ کافی سارے مسائل چل رہے ہیں، جو کرپشن ہے بلند ترین سطح پر ہے، جو معیشت ہے وہ ہماری بالکل تباہ حال ہے، انفراسٹرکچر ہمارا ٹھیک نہیں ہے، ریل اسٹیٹ ہماری تباہ حال ہے، کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جس میں مہنگائی آسمان کو نہ چھوئی ہوئی ہو۔ تو ہم کیا کریں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ اور اس کے بعد ہم اس طرح کا جب کنٹینٹ دیکھتے ہیں تو پھر تو امبیرسمنٹ ہی ہونی ہے نا، اتنا گندا کنٹینٹ، اتنی گندی اسکرپٹ۔ اور میں نے جیسا کہا ہے کہ اس سے اچھا تو آپ چاند فتح علی خان سے گانا گوا لیتے تو وہ زیادہ بہتر تھا۔ تو یہ کچھ ڈیولپمنٹس ہیں جہاں ٹرمپ بھی اب سپورٹ کر رہا ہے۔ میں نے کہا تھا نا کہ بگرام ایئر بیس کی جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی، تو اس حوالے سے پاکستان نے پھر اپنا کام کرنا شروع کر دیا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ بہت ہی زیادہ خوش ہے اس چیز کو لے کے جو پاکستان اس وقت افغانستان کے ساتھ کر رہا ہے۔ تو یہ کچھ ڈیولپمنٹس تھی جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔